वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। अमेरिका के इल्जाम तराशियों और धमकियों से नई दिल्ली सरकार के चेहरे पर सुर्खी दौड़ गई। अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी पर भारतीय रवैये ने फिर साबित किया है कि उससे खैर की तवक्को रखना महज बेवकूफ़ी होगी। ISI के खिलाफ अमेरिकी इल्जामात पर भारतीय नेता यही राग अलाप रहे हैं कि देखा हम तो पहले ही कहते थे। नासिर फारूक की रिपोर्ट। With ISI support, Haqqani operatives planned and conducted that truck bomb attack, as well as the assault on our embassy. We strongly reject assertions of complicity with Haqqani. अमेरिका पाकिस्तान से क्या नाराज हुआ, नई दिल्ली सरकार की बाँछें खिल गईं, दोस्ती प्यार मोहब्बत और अपनायत की बातें हवा हुईं और भारतीय नेता इल्जाम तराशियों और बदगोइयों पर उतर आए। अमेरिका ने हक्कानी नेटवर्क और ISI के ताल्लुक का इल्जाम लगाया तो पड़ोस से आवाज़ आई, हम तो पहले ही कहते थे। गर्ज पाक अमेरिका कशीदगी की आग भड़काने के लिए भारत भी खूब तेल छिड़क रहा है। इस हवाले से भारत की असलियत तो अमेरिकी सफीर रियान क्रॉकर के बयान के बाद ही खुल गई थी। कैमरन मंटल, लियोन पैनेटा और फिर एडमिरल मलन ने पाकिस्तान पर जो इल्जामात लगाए उस पर भारतीय रहनुमा भी हाँ में हाँ मिलाते रहे, बल्कि माहौल को मजीद तल्ख बनाने के लिए अपने इल्जामात का पलंदा भी खोल दिया। कभी वजीर दाखिला चिदम्बरम ने हरदा सराई की तो कभी खुद वजीर आज़म मनमोहन सिंह शुरू हो गए। भारत जो आज वाशिंगटन को पाकिस्तान के खिलाफ उकसा रहा है, तो अगर कल अमेरिका फौजी कार्रवाई की हिमाकत कर बैठे तो क्या वो आराम से बैठा रहेगा या मुंह पर राम राम जपने वाला बगल से छुरी निकालकर पिल पड़ेगा? इस सवाल का जवाब कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं। अलबत्ता ये ज़रूर है कि भारत को ये अकल आ जाए कि पाकिस्तान भी एटमी रियासत है और किसी एडवेंचर की बेवकूफ़ी उसके लिए भी तबाहकुन हो सकती है। भारत को समझना होगा कि दो एटमी रियासतों के दरमियान अमन और मुस्बत पेशरफ्त सिर्फ बराबरी और एहतियात की बुनियाद पर ही मुमकिन है। हम बराबरी के साथ के लिए। नासिर फारूक, आज न्यूज़। ये रिपोर्ट आपने देखी। पाकिस्तान और अमेरिका के हालिया ताल्लुकात कशीदा हैं। ऐसी सूरत हाल में भारत क्या किरदार अदा कर रहा है, इस पर हम बात करेंगे लाहौर में मौजूद सीनियर दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर सिम्सन साइमन शरफ रिटायर्ड साहब से। ब्रिगेडियर साहब, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात काफ़ी कशीदा हैं। भारत इस आग को हवा देने की कोशिश कर रहा है। आप तमाम सूरत हाल में भारत के किरदार को किस तरह से देख रहे हैं? आप ये याद रखें कि पाकिस्तान के साथ अगर अमेरिका की कोई रिटन एग्रीमेंट है तो उसके मतलब कौम को या पार्लियामेंट को मालूम नहीं है, लेकिन भारत के साथ अमेरिका की एक इंतहाई मजबूत किस्म की ट्रीटी है जो कि उनकी न्यूक्लियर कोऑपरेशन की है और उस ट्रीटी के प्रियम्बल में कुछ ऐसे आर्टिकल्स डाले गए हैं जो कि दफाई अमूर से वाबस्ता हैं। मसलन ये कहा गया कि एक मुल्क पर हमला दूसरे पर तसव्वुर किया जाएगा, एक मुल्क के ख़िलाफ़ टेररिज्म की सोरिश की सूरत में उसे दूसरे मुल्क पर भी हमला तसव्वुर किया जाएगा। तो ये जो इंडियन और अमेरिकन न्यूक्लियर कोऑपरेशन ट्रीटी है, ये एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती है, एक लीगल फ्रेमवर्क जिसमें थियोरेटिकली इंडिया किसी भी किस्म की मदद के लिए अमेरिका के साथ शामिल हो सकता है। लेकिन ये कहने के बाद किस किस्म की वो मदद करेगा? मेरे ख्याल में अच्छी खासी मदद भारत अमेरिका के अफगानिस्तान में ऑलरेडी कर रहा है, कुछ रिकन्स्ट्रक्शन के मंसूबों के नुक्ता नज़र से और कुछ इंटेलिजेंस ऑपरेशंस के नुक्ता नज़र से। लेकिन इस पूरी जो भी ये हालात हैं इस खित्ते में पिछले 10 बरस से, मेरे ख्याल में इसमें सबसे ज़्यादा जो गेन किया है इन हालात में वो भारत ने गेन किया है और सबसे ज़्यादा जो लूज़ किया है वो पाकिस्तान ने किया है। अच्छा ब्रिगेडियर सामन साहब, अगर अमेरिका पाकिस्तान के खिलाफ हमले की हमाकत कर गुजरता है तो ऐसे में पाकिस्तान की मशरक़ी सरहद कितनी महफूज होगी? क्या भारत इस मौके का फ़ायदा उठा सकता है? उस वक्त जब कि अमेरिका में 9/11 भी हो चुका था और अमेरिका अफगानिस्तान में भी हमला करना चाहता था और बमबारी कर रहा था, भारत पाकिस्तान की मशरक़ी सरहदों पर अपनी अफवाज लेके आया और उन अफवाज लाने की वजह से हमारी बेशतर अफवाज को भी मशरक़ी सरहदों पर शिफ्ट होना पड़ा
اور یوں ہماری اچھی خاصی تھننگ آؤٹ ہوئی افغانستان کے بارڈر پر. اور اس تھننگ آؤٹ کا براہ راست رد عمل یہ ہوا کہ بہت زیادہ لوگ جو کہ افغانستان میں موجود تھے، اور جب امریکہ نے وہاں پر بمباری شروع کی، ایک انڈسکریمنیٹ بمباری ڈیزی کٹرز کے ساتھ، ہوائی جہازوں کے ساتھ، B-52 بامبرز کے ساتھ، کروز میزائلوں کے ساتھ، تو وہ بہت زیادہ لوگ نقل مکانی کر کے پاکستان کی طرف آ گئے. اور پاکستان کا اس صورتحال میں اس کے پاکستان کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ بارڈر کا ایک ایک انچ جو ہے اس پر پہرا دیا جائے. اور اسی میں بہت زیادہ وہ ایلیمنٹس بھی پاکستان میں داخل ہو گئے جو کہ امریکہ کی اس سورش کے خلاف تھے، یعنی کہ جو کہ افغان باشندے تھے اور وہاں پر وہ اپنی آزادی کی جنگ لڑنا چاہتے تھے. لہٰذا الٹیمیٹلی یہ ہوا کہ جو بھی گند افغانستان کا تھا اس کو سکسیسفلی پاکستان میں دھکیل دیا گیا، اور اس میں بھارت نے پاکستان کی افواج کو مغرب سے مشرق کی طرف کروانے میں بہت بڑا کردار ادا کیا. آئندہ اگر کچھ ہوا تو عین ممکن ہے کہ اسی قسم کی کوئی صورتحال کریٹ کی جائے، کوئی انسٹنٹ کریٹ کیا جائے، تاج محل ہوٹل کی قسم کا انسٹنٹ، یا جیسے انٹر کانٹیننٹل ہوٹل کابل کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر اور امریکن ایمبیسی کے اوپر پاکستانی ایجنسیوں نے حملے کروائے ہیں. اسی قسم کے بے بنیاد الزامات لگا کر انڈیا ایک دفعہ پھر یہاں پر فورسز موبلائز کرے اور پاکستان کی مسلح افواج کی توجہ جو ہے وہ مختلف اطراف میں بٹ جائے، اور اس سے پھر یہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں. اچھا بریگیڈیئر صاحب، اگر بھارت امریکہ کے اشارے پر پاکستان کے خلاف کوئی ایڈونچر کرتا ہے تو پھر چین کا کیا کردار ہوگا؟ پاکستان سے دوستی کے علاوہ خطے میں اس کے اپنے مفادات بھی تو ہیں. جہاں تک چین کا تعلق ہے تو جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ کوئی لارج سکیل ملٹری آپریشنز نہیں ہو سکتے، اور پاکستان کو کمزور دوسرے ذرائع سے کیا جائے گا تو اس صورت میں چائنا کا ایک بہت بڑا کردار ہے پاکستان کے ساتھ اکنامک کوآپریشن کا، پاکستان کے ساتھ ڈیولپمنٹ کرنے کا. اور جو بھی اگر پاکستان پہ سینکشنز لگیں اور جو بھی ایڈ کی کمی پاکستان کی طرف ہوگی جو کہ اس وقت آلریڈی تقریباً 0 پر ہے، تو اس صورت میں چین جو ہے یہ جو گیپ ہے اس کو حل کر سکتا ہے. اچھا میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ پاکستان اور بھارت دونوں ایٹمی قوتیں ہیں، اگر پڑوسی کی جانب سے کوئی حماقت کی گئی تو اس کے نتائج کتنے سنگین ہو سکتے ہیں؟ جن 3 بڑی طاقتوں کی اس وقت ہم بات کر رہے ہیں، اتفاق سے تینوں ایٹمی طاقتیں ہیں. امریکہ، بھارت اور پاکستان تینوں کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، اور ایٹمی ہتھیاروں کی موجودگی میں بالواسطہ ایک دوسرے پر حملہ کرنا جو ہے وہ تقریباً اس کے چانسز جو ہیں لمیٹڈ ہو جاتے ہیں، ہو نہیں سکتے. بریگیڈیئر سمسن سائمن ریٹائرڈ صاحب، ہم سے بات کرنے کا بہت شکریہ. ویورز، اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا. ایک وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد آپ سے پھر ملتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ.